अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद अरीफ इमरान और आप देख रहे हैं वीकली न्यूज़ रिपोर्ट कार्ड। ये वो प्रोग्राम है जहां पर हम उन टॉपिक्स पर बात करते हैं जो कि आपसे समझने के लिए आम होते हैं, और हम साथ साथ इस पूरे हफ्ते की बड़ी बड़ी खबरें भी शामिल करेंगे जिससे आपकी मालूमात में इजाफा होगा। अगर आपको ये प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अपना कॉमेंट दीजिएगा, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपना बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आने वाली हर अपडेट आपको मिलती रहे। तो झटपट आगाज़ करते हैं अपनी वीडियो का। आगाज़ में आपको बताएं कि पाकिस्तान के अंदर अशराफिया फलाही कामों में बहुत पीछे है, लेकिन ये सवाल उठ रहा है कि अशराफिया फलाही कामों में क्यों पीछे है और कितना पीछे है, जानिए इस रिपोर्ट में। सरमायादाराना निज़ाम में जहाँ कई खूबियाँ हैं, वहाँ एक खामी ये भी है कि इसमें अमीर अफराद अमीर तर होता जाता है और गरीब अफराद गरीब तर। दौलत चंद हाथों में सिमट कर रह जाती है, लेकिन दूसरी तरफ इस निज़ाम के हक में ये दलील दी जाती रही है कि ये लोग सरमायाकारी करते हैं, वो लोगों को रोजगार मिलता है और सरकारी खजाने में टैक्सों की सूरत रकम जाती है। मगरिब में अमीर अफराद की एक खूबी ये भी है कि वो अपनी दौलत का बेशतर हिस्सा फलाही कामों के लिए अतिया करते हैं और इसीलिए रियासतें उन्हें टैक्स में छूट देती हैं। पाकिस्तान में भी ऐसा ही है। अमीर अफराद अपनी आमदन का एक बड़ा हिस्सा ट्रस्ट बनाकर इसमें खर्च जाहिर करते हैं, लेकिन अमूमन इस रकम का बहुत कम हिस्सा खर्च किया जाता है और सिर्फ कागजातों का पेट भर कर हुकूमत से टैक्स छूट ले ली जाती है। दुनिया के फयाज तरीन अफराद में बिल गेट पहले नंबर पर हैं, जो अपनी आमदन में से 27 अरब डॉलर फलाही कामों में खर्च कर चुके हैं। अमेरिका के ही वॉरेन बुफेट 21.5 अरब डॉलर के साथ दूसरे, और जॉर्ज सोरस जिनकी एक तंजीम ओपन सोसाइटी पर पाकिस्तान में पाबंदी आयद है, वो अपनी आमदन का 8 अरब डॉलर फलाही कामों पर खर्च कर चुके हैं। हैरानी की बात यह भी है कि हमारे हमसाया मुल्क के एक सरमायाकार अजीम परचम जी भी अपनी आमदन में से 8 अरब डॉलर खर्च कर चुके हैं। इनका ताल्लुक एक गुजराती मुस्लिम घराने से है। सऊदी अरब के बिजनेसमैन सुलेमान बिन अब्दुल अजीज अल राजी इस फहरिस्त में 5.7 अरब डॉलर के अतिया के साथ छठे नंबर पर हैं। इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक पाकिस्तान की मजमूई कौमी पैदावार 383 अरब डॉलर है। वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स के मुताबिक फयाज तरीन दुनिया के 144 ममालिक में से पाकिस्तान का नंबर 91 है। दूसरी तरफ मुसलमान मुल्क इंडोनेशिया इस वक्त वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स में अमेरिका को भी पीछे छोड़कर पहले नंबर पर आ चुका है। इसकी एक तो वजह ये बयान की जा रही है कि वहाँ लोगों ने ज़कात दयानतदारी से अदा करनी शुरू कर दी है। अमेरिका की मईशत का हुजम भी ज्यादा है और वहाँ खैरात करने का रुझान भी ज्यादा है। 2020 में अमेरिकियों ने 471 अरब डॉलर की रकम खैरात की और अमेरिका के 25.9% आबादी किसी न किसी शक्ल में खैरात दे रही है। आगे चलते हैं, आपको बताएं कि रिक्शे के अंदर दर्जनों अफराद देखकर पुलिस वाला परेशान हो गया। क्या है मामला, देखिए। भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश में पेट्रोलिंग पुलिस ने एक रिक्शे को रोका तो उस वक्त हैरत की इंतहा न रही जब उन्होंने देखा कि एक रिक्शे में 5 या 7 नहीं बल्कि पूरे 27 लोग सवार थे। ट्विटर सारिफीन ने सोशल मीडिया पर वीडियो शेयर की जिसमें देखा जा सकता है कि एक पुलिस अहलकार ने रिक्शे को रोका और जब सवारियां बाहर निकलना शुरू हुई तो वो हैरान रह गए। आमतौर पर रिक्शे में 3 से 6 अफराद की बैठने की गुंजाइश होती है, लेकिन इस रिक्शे में 27 सवारियां मौजूद थीं जो एक दूसरे की गोद में बैठे हुए थे। इन अफराद में बच्चे और बुजुर्ग भी शामिल थे। वीडियो में पुलिस अहलकार को बाकायदा सवारियों को गिनते देखा जा सकता है। ट्विटर पर शेयर की जाने वाली वीडियो ने देखने वालों को भी हैरत में मुब्तला कर रखा है कि कैसे एक रिक्शे में इतने अफराद सवार हो सकते हैं। थाईलैंड में साइंसदानों ने पालतू बिल्ली के जरिए वेटरनरी सर्जन के अंदर कोरोना की तस्दीक हुई और इसके ठोस सबूत दिए हैं। अनाया चौधरी से जान लेते हैं। मुहक्किकीन का कहना है कि बिल्ली से इंसान में वायरस की मुंतकिली के ऐसे वाक़यात शाज़ो नादिर ही होते हैं। साइंसी जरीदे नेचर में शाया होने वाली एक रिपोर्ट के मुताबिक मुहक्किकीन ने कहा कि नताइज काबिल यकीन हैं, लेकिन हैरान हैं कि इस मुंतकिली को सामने आने में इतना वक्त लगा।
US سینٹر آف ڈیزیز کنٹرول اینڈ پریونشن کے ابھرتے ہوئے متعدی امراض کے جریدے کے شریک مصنف سارونیو جسری کے مطابق 6 جون کو جریدے میں شائع ہونے والی یہ دریافت حادثاتی طور پر سامنے آئی۔ اگست 2021 میں کرونا وائرس سے متاثر ایک باپ اور بیٹے کو یونیورسٹی کے اسپتال کے آئسولیشن وارڈ میں رکھا گیا۔ ان کی 10 سالہ بلی کا بھی ٹیسٹ کیا گیا جو مثبت آیا، لہٰذا اب ٹیسٹ کے دوران بلی نے خاتون ویٹرنری سرجن کے چہرے پر چھینک دیا تھا، جس نے ماسک اور دستانے پہن رکھے تھے لیکن آنکھوں کی حفاظت کا انتظام نہ کیا تھا۔ 3 روز بعد ویٹرنری ڈاکٹر نے بخار اور کھانسی محسوس کی اور بعد میں ان کا کرونا ٹیسٹ مثبت آ گیا، لیکن ان کے قریبی رابطوں میں آنے والوں میں سے کسی نے بھی بیماری نہیں پھیلی، جس سے یہ ظاہر ہوا کہ وہ کرونا بلی کے ذریعے متاثر ہوئی۔ ہانگ کانگ یونیورسٹی کے ماہر وائرولوجسٹ لیوپون کا کہنا ہے کہ تجرباتی مطالعات سے پتہ چلتا ہے کہ کرونا سے متاثرہ بلیاں زیادہ وائرس نہیں پھیلاتی اور صرف چند روز کے لیے وائرس کے پھیلاؤ کا سبب بنتی ہیں۔ سارونیو چسری نے کہا کہ ایسے معاملات میں لوگوں کو اپنی بلیوں کو چھوڑ نہیں دینا چاہیے بلکہ ان کا مزید خیال رکھنا چاہیے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ معمولی بات پر لڑکا اور لڑکی ٹرین میں لڑنے لگے، بھارت کا ایک مزاحیہ خیز واقعہ ہے، جانیے اس رپورٹ میں۔ بھارتی میڈیا رپورٹ کے مطابق دہلی کی میٹرو بس میں ایک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ لڑکی اور لڑکا آپس میں بحث کر رہے ہیں اور اس کا اختتام یہ ہوا کہ لڑکی نے لڑکے پر تھپڑوں کی بارش کر دی۔ دونوں کے درمیان ایک ٹی شرٹ کی قیمت لے کر بحث شروع ہوئی تھی۔ رپورٹ کے مطابق لڑکی نے شرٹ کی قیمت 1000 روپے بتائی تو لڑکے نے کہا کہ یہ تو 150 روپے سے زائد کی نہیں ہے، جس پر دونوں میں بحث شروع ہو گئی۔ لڑکا تھپڑ مارنے پر وارننگ دیتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ پبلک پلیس ہے، لیکن اس کے باوجود لڑکی ہاتھ اٹھانے سے ہچکچاتی نہیں اور لڑکے کو تھپڑ مارتی ہے۔ اس کے جواب میں لڑکے نے لڑکی کو تھپڑ مار دیا۔ ابھی تک یہ واضح نہیں ہوا ہے کہ آیا یہ محض ایک مذاق ویڈیو ہے یا دونوں واقعی لڑ رہے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کے بعد کچھ لوگوں نے انہیں جڑواں اور کچھ نے ان دونوں کو بھائی بہن سمجھا۔ ایک صارف نے کہا کہ وہ بالکل بھائی بہن کی طرح لڑ رہے ہیں۔ اب شامل کر لیتے ہیں پورے ہفتے کی کچھ بڑی خبریں جو کہ ہم نے اس پورے ہفتے میں دیکھی۔ 16 جولائی کو صوبہ سندھ میں ضلع خیرپور کے علاقے ببرلو میں بچیاں سیلابی نالے میں ڈوب کر جاں بحق ہو گئیں۔ 17 جولائی کو زیارت میں سیکیورٹی فورسز کا آپریشن ہوا، 2 دہشت گرد ہلاک، عمر جاوید کی لاش برآمد ہوئی۔ 17 جولائی کو پنجاب میں ضمنی انتخابات ہوئے اور پی ٹی آئی نے برتری حاصل کی۔ 17 جولائی کو موسیٰ کالونی میں 7 منزلہ بلڈنگ گر گئی۔ 19 جولائی کو وزیر اعظم شہباز شریف نے الیکشن کمیشن سے فوراً فنڈنگ کیس کا فیصلہ سنانے کی درخواست کر دی۔ 20 جولائی کو امریکہ یورپ میں ہیٹ ویو سے برطانیہ میں درجہ حرارت پہلی بار 40 ڈگری سے زائد ہو گیا۔ 20 جولائی کو ہی خبر رپورٹ ہوئی کہ امریکہ نے پاکستان کو انسانی اسمگلنگ کے واچ لسٹ سے نکال دیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کامنٹ کیجیے اور اگر آپ نئے ہیں اس چینل کے اوپر تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس آپ کو یہاں دکھ رہے ہوں گے، ٹویٹر پہ بھی ہمیں فالو کیجیے جو کہ ہے @عسکری نیوز پوائنٹ، اور فیس بک پہ بھی ہمیں لائک کیجیے ہمارے پیج کو، اور ہمارا سوشل میڈیا ہیشٹیگ ہے #عسکری میڈیا، اس کو اپنی پوسٹ کے ساتھ ضرور استعمال کیجیے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد عریب عمران کو دیجیے اجازت، پھر ملیں گے اگلے جمعے کو۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔